चैप्टर 260 मसनद अहमद। किताब हज़रत माक़ल असदीह की हदीसें। बाब हज़रत माक़ल असदीह की हदीसें। हदीस नंबर 25901। तर्जुमा। हज़रत माक़ल से मरूए है कि एक मरतबा मेरी वालिदा ने हज का इरादा किया लेकिन उनका ऊँट बहुत कमज़ोर था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये बात ज़िक्र की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम रमज़ान में उम्रा कर लो, क्योंकि रमज़ान में उम्रा करना हज की तरह है। मसनद अहमद। किताब हज़रत माक़ल असदीह की हदीसें। बाब हज़रत माक़ल असदीह की हदीसें। हदीस नंबर 25902। तर्जुमा। हज़रत मरवान का वो कासद जिसे मरवान ने हज़रत माक़ल की तरफ भेजा था कहता है कि हज़रत माक़ल ने फरमाया अबू माक़ल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करके जब वापस आए तो मैंने उनसे कहा आप जानते हैं कि मुझ पर हज फ़र्ज़ है, आपके पास एक जवान ऊँट है, आप वो मुझे दे दें कि मैं इस पर सवार होकर हज कर लूँ। इन्होंने कहा तुम तो जानती हो कि मैंने इसे अल्लाह के रास्ता में वक्फ़ कर दी है। माक़ल ने कहा कि फिर मुझे अपने दरख्त की कटी हुई खजूरें ही दे दो। इन्होंने कहा तुम तो जानती हो कि वो मेरे अहल खाना की रोज़ी है। माक़ल ने कहा कि मैं इस सिलसिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करूँगी और इन्हें ये सारी बात बताऊँगी। चुनंचे वो दोनों पैदल चलते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और माक़ल ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ पर हज फ़र्ज़ है और अबू माक़ल के पास एक जवान ऊँट है, लेकिन ये मुझे देते नहीं हैं। अबू माक़ल ने अर्ज़ किया कि ये सच कहती है, लेकिन मैंने इसे अल्लाह के रास्ता में वक्फ़ कर दी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो ऊँट उसे हज पर जाने के लिए दे दूँ, क्योंकि वो भी अल्लाह ही की राह है। जब अबू माक़ल ने वो ऊँट उनके हवाले कर दी तो माक़ल कहने लगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत बूढ़ी हो गई हूँ और बीमार रहने लगी हूँ, क्या कोई ऐसा अमल है जो हज की जगह काफ़ी हो जाए? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमज़ान में उम्रा करना तुम्हारे हज की तरफ से काफ़ी हो जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत तुफ़ैल की हदीसें। बाब हज़रत तुफ़ैल की हदीसें। हदीस नंबर 25903। तर्जुमा। हज़रत अबी बिन कब से मरूए है कि एक मरतबा हज़रत उमर फ़ारूक से मेरा इस बात पर इख्तिलाफ़ राय होगा कि अगर किसी औरत का शौहर फौत हो जाए और वो हामिला हो तो क्या हुक्म है। मेरी राय ये थी कि जब इसके यहाँ बच्चा पैदा हो जाए तो वो दूसरा निकाह कर सकती है। इस पर मेरी वलिदा तुफ़ैल ने हज़रत उमर और मुझसे कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबिया असलमिया को हुक्म दिया था कि जब इसके यहाँ बच्चा पैदा हो जाए तो वो दूसरा निकाह कर सकती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत तुफ़ैल की हदीसें। बाब हज़रत तुफ़ैल की हदीसें। हदीस नंबर 25904। तर्जुमा। हज़रत अबी बिन कब से मरूए है कि एक मरतबा हज़रत उमर फ़ारूक से मेरा इस बात पर इख्तिलाफ़ राय होगा कि अगर किसी औरत का शौहर फौत हो जाए और वो हामिला हो तो क्या हुक्म है। मेरी राय ये थी कि जब इसके यहाँ बच्चा पैदा हो जाए तो वो दूसरा निकाह कर सकती है। इस पर मेरी वलिदा तुफ़ैल ने हज़रत उमर और मुझसे कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबिया असलमिया को हुक्म दिया था कि जब इसके यहाँ बच्चा पैदा हो जाए तो वो दूसरा निकाह कर सकती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जंदब इज़दिया की हदीसें। बाब हज़रत जंदब इज़दिया की हदीसें। हदीस नंबर 25905। तर्जुमा। हज़रत जंदब से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों, जमरा अक़बा के पास एक दूसरे को कत्ल ना करना और ठकीरी जैसी कंकरियाँ ले लेना। मसनद अहमद। किताब हज़रत जंदब इज़दिया की हदीसें। बाब हज़रत जंदब इज़दिया की हदीसें। हदीस नंबर 25906। तर्जुमा। हज़रत जंदब से मरूए है कि इन्होंने अरफात से वापसी पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना लोगों, सुकून और वक़ार को अपने ऊपर लाजिम कर लो और ठेकरी जैसी कंकरियाँ ले लेना। मसनद अहमद। किताब हज़रत जंदब इज़दिया की हदीसें। बाब हज़रत जंदब इज़दिया की हदीसें। हदीस नंबर 25907। तर्जुमा। हज़रत जंदब से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों, जमरा अक़बा के पास एक दूसरे को कत्ल ना करना और ठेकरी जैसी कंकरियाँ ले लेना। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत सलीम की हदीसें। बाब हज़रत सलीम की हदीसें। हदीस नंबर 25908। तर्जुमा। हज़रत सलीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मुसलमान आदमी जिसके 3 नाबालिग बच्चे फौत हो गए हों, अल्लाह उन बच्चों के माँ बाप को अपने फ़ज़ल व करम से जन्नत में दाखिला अता फ़रमाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत सलीम की हदीसें। बाब हज़रत सलीम की हदीसें। हदीस नंबर 25909। तर्जुमा। हज़रत सलीम से मरूए है कि एक मरतबा मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर औरत भी उसी तरह ख्वाब देखे जैसे मर्द देखता है तो क्या हुक्म है।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत ऐसा ख्वाब देखे और उसे इन्जाल हो जाए तो उसे गुस्ल करना चाहिए। उम्मुल-मुमिनीन हज़रत सलमा हंसने लगीं तो सलीम ने कहा कि अल्लाह ताला हक़ बात से नहीं शर्माता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो औरत ऐसा ख्वाब देखे उसे गुस्ल करना चाहिए। मसनद अहमद किताब हज़रत सलीम की हदीसें बाब हज़रत सलीम की हदीसें हदीस नंबर 25910 तर्जुमा हज़रत सलीम से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ़ लाए। उनके घर में एक मशकीज़ा लटका हुआ था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े खड़े इस मुश्कीज़े से मुँह लगाकर पानी पिया। बाद में मैंने इस मुश्कीज़े का मुँह, जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुँह लगाकर पानी पिया था, काट कर अपने पास रख लिया। मसनद अहमद किताब हज़रत सलीम की हदीसें बाब हज़रत सलीम की हदीसें हदीस नंबर 25911 तर्जुमा हज़रत सलीम से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर थे और हदीफ़ अम्हात अल-मुमिनीन की सवारीन को हानक रहा था। उसने जानवरों को तेज़ से हांकना शुरू कर दी। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंजशा, इन आबगीनों को आहिस्ता लेकर चलो। मसनद अहमद किताब हज़रत सलीम की हदीसें बाब हज़रत सलीम की हदीसें हदीस नंबर 25912 तर्जुमा हज़रत सलीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर तशरीफ़ लाकर उनके बिस्तर पर सो जाते थे। वो वहाँ नहीं होती थीं। एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसब मामूल आए और उनके बिस्तर पर सो गए। वो घर आए तो देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसीने में भीगे हुए हैं। वो रुई से इस पसीने को इसमें जज़्ब करके एक शीशी में निचोड़ने लगीं और अपनी खुशबू में शामिल कर ली। वो कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चटाई पर नमाज पढ़ लिया करते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत सलीम की हदीसें बाब हज़रत सलीम की हदीसें हदीस नंबर 25913 तर्जुमा हज़रत सलीम से मरूए है कि एक मरतबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर औरत भी उसी तरह ख्वाब देखे जैसे मर्द देखता है तो क्या हुक्म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत ऐसा ख्वाब देखे और उसे इन्जाल हो जाए तो उसे गुस्ल करना चाहिए। उम्मुल-मुमिनीन हज़रत सलमा ने फरमाया, सलीम, तुम्हारे हाथ खाक आलूद हूँ। तुमने तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सारी नज़दीक उसके मुताल्लिक़ नावाकिफ़ रहने से बेहतर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमा से फरमाया, बल्कि तुम्हारे हाथ खाक आलूद हूँ। सलीम, अगर औरत ऐसा ख्वाब देखे तो इस पर गुस्ल वाजिब होता है। हज़रत सलमा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या औरत का भी पानी होता है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर बच्चा औरत के मुशाबह क्यों होता है? औरतें मर्दों का जोड़ा हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत सलीम की हदीसें बाब हज़रत सलीम की हदीसें हदीस नंबर 25914 तर्जुमा हज़रत सलीम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चटाई पर नमाज पढ़ लिया करते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत फूला बिन्त हकीम की हदीसें बाब हज़रत फूला बिन्त हकीम की हदीसें हदीस नंबर 25915 तर्जुमा हज़रत फूला से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी मकाम पर पड़ाव करे और ये कलमात कह ले, औज़ बकलमात अल्लाह अल्तामतमन शर्मा खल्क़ से, तो उसे कोई चीज़ नुकसान ना पहुँचा सकेगी यहाँ तक कि वो इस जगह से कूच कर जाए। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद किताब हज़रत फूला बिन्त हकीम की हदीसें बाब हज़रत फूला बिन्त हकीम की हदीसें हदीस नंबर 25916 तर्जुमा हज़रत फूला से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी मकाम पर पड़ाव करे और ये कलमात कह ले, औज़ बकलमात अल्लाह अल्तामतमन शर्मा खल्क़ से, तो उसे कोई चीज़ नुकसान ना पहुँचा सकेगी यहाँ तक कि वो इस जगह से कूच कर जाए। मसनद अहमद किताब हज़रत फूला बिन्त हकीम की हदीसें बाब हज़रत फूला बिन्त हकीम की हदीसें हदीस नंबर 25917 तर्जुमा हज़रत फूला से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी मकाम पर पड़ाव करे और ये कलमात कह ले, औज़ बकलमात अल्लाह अल्तामतमन शर्मा खल्क़ से, तो उसे कोई चीज़ नुकसान ना पहुँचा सकेगी यहाँ तक कि वो इस जगह से कूच कर जाए। मसनद अहमद किताब हज़रत फूला बिन्त ज़ूजा हमज़ा की हदीस बाब हज़रत फूला बिन्त ज़ूजा हमज़ा की हदीस हदीस नंबर 25918 तर्जुमा
حضرت فولا بن قیس جو حضرت حمزہ کی اہلیہ تھیں سے مروی ہے کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ کے پاس تشریف لائے اور دنیا کا تذکرہ ہونے لگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا سرسبز و شیریں ہے، جو شخص اسے اس کا حق کے ساتھ حاصل کرے گا اس کے لیے اس میں برکت ڈال دی جائے گی، اور اللہ اور اس کے رسول کے مال میں بہت حسنے والے ایسے ہیں جنہیں اللہ سے ملنے کے دن جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ مسند احمد کتاب حضرت فولا بن قیس زوجہ حمزہ کی حدیث باب حضرت فولا بن قیس زوجہ حمزہ کی حدیث حدیث نمبر 25919 ترجمہ حضرت فولا سے مروی ہے کہ میں نے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص کسی مقام پر پڑاؤ کرے اور یہ کلمات کہہ لے تو اسے کوئی چیز نقصان نہ پہنچا سکے گی یہاں تک کہ وہ اس جگہ سے کوچ کر جائے۔ مسند احمد کتاب حضرت طارق کی حدیث باب حضرت طارق کی حدیث حدیث نمبر 25920 ترجمہ حضرت طارق جو کہ حضرت سعد کی آزاد کردہ باندی ہی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد کے یہاں تشریف لائے اور ان سے اندرانہ کی اجازت چاہی۔ حضرت سعد خاموش رہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ اجازت طلب کی اور وہ تینوں مرتبہ خاموش رہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس چل پڑے۔ سعد نے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھیجا اور کہا کہ ہمیں آپ کو اجازت دینے میں کوئی رکاوٹ نہ تھی، البتہ ہم یہ چاہتے تھے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہمیں سلامتی کی دعائیں دیں۔ طارق مزید کہتی ہیں کہ پھر میں نے دروازے پر کسی کی آواز سنی کہ وہ اجازت طلب کر رہا ہے لیکن کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ اس نے کہا کہ میں لدم بخار ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں کوئی خوش آمدید نہیں کہے گا، کیا تم اہل قبا کا راستہ جانتی ہو؟ اس نے کہا جی ہم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر وہاں چلی جاؤ۔ مسند احمد کتاب حضرت رافع بن خدیج کی اہلیہ کی حدیث باب حضرت رافع بن خدیج کی اہلیہ کی حدیث حدیث نمبر 25921 ترجمہ حضرت رافع بن خدیج کی اہلیہ سے مروی ہے کہ غزوہ احد یا خیبر کے موقع پر رافع کی چھاتی میں کہیں سے ایک تیر آ کر لگا۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ یہ تیر کھینچ کر نکال دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رافع اگر تم چاہو تو میں تیر اور اس کی کیلی دونوں چیزیں نکال دیتا ہوں، اور اگر تم چاہو تو تیر نکال دیتا ہوں اور کیل رہنے دیتا ہوں، اور قیامت کے دن تمہارے شہید ہونے کی گواہی دینے کا وعدہ کرتا ہوں۔ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ صرف تیر نکال دیں اور کیل رہنے دیں اور قیامت کے دن میرے شہید ہونے کی گواہی دے دیں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر نکال لیا اور کیل رہنے دی۔ مسند احمد کتاب حضرت بقیرہ کی حدیثیں باب حضرت بقیرہ کی حدیثیں حدیث نمبر 25922 ترجمہ حضرت بقیرہ زوجہ قعقاع بن ابی حدرد سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برسر منبریہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم یہ سن لو کہ ایک لشکر تمہارے قریب ہی دھنسا دیا گیا ہے تو سمجھ لو کہ قیامت قریب آ گئی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت بقیرہ کی حدیثیں باب حضرت بقیرہ کی حدیثیں حدیث نمبر 25923 ترجمہ حضرت بقیرہ زوجہ قعقاع بن ابی حدرد سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برسر منبریہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم یہ سن لو کہ ایک لشکر تمہارے قریب ہی دھنسا دی گیا ہے تو سمجھ لو کہ قیامت قریب آ گئی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت سلیمان بن عمرو بن حوس کی حدیثیں باب حضرت سلیمان بن عمرو بن حوس کی حدیثیں حدیث نمبر 25924 ترجمہ حضرت سلیمان سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطن وادی سے جمرہ عقبہ کی رمی کرتے ہوئے دیکھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک آدمی تھا جو انہیں لوگوں کے پتھر لگنے سے بچا رہا تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے لوگوں تم میں سے کوئی کسی کو قتل نہ کرے، اور جب تم رمی کرو تو ٹھیکری کی کنکرین جیسی کنکرین سے رمی کرو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے کی طرف متوجہ ہوئے تو ایک عورت اپنا ایک بیٹا لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہنے لگی یا رسول اللہ میرے اس بیٹے کی عقل زائل ہو گئی ہے، آپ اللہ سے اس کے لیے دعا فرما دیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا میرے پاس پانی لاؤ، چنانچہ وہ پتھر کے ایک برتن میں پانی لے کر آئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنا لاب دہن ڈالا اور اس میں اپنا چہرہ دھو دی اور دعا کے بعد فرمایا جاؤ اور اسے اس پانی سے غسل دو اور اللہ سے شفا کی امید وداع کا سلسلہ جاری رکھو۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے سلیمان سے عرض کیا کہ اس کا تھوڑا سا پانی مجھے بھی اپنے اس بیٹے کے لیے دے دیجیے۔
चुनाचा मैंने अपनी उंगलियां डालकर थोड़ा सा पानी लिया और इससे अपने बेटे के जिस्म को तरबतर कर दी तो वो बिल्कुल सही हो गया। सुलेमान कहती हैं कि बाद में मैंने इस औरत के मुताल्लिक पूछा तो बताया कि इसका बच्चा बिल्कुल तंदुरुस्त हो गया। मसनद अहमद किताब हज़रत सुलेमान बिन इमरोबन हुस की हदीसें बाब हज़रत सुलेमान बिन इमरोबन हुस की हदीसें हदीस नंबर 25925 तर्जुमा हज़रत सुलेमान से मरूए है कि मैंने 10 ज़िलहिज्जा के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतन वादी से जमरा अक़बा को कंकरियों मारते हुए देखा। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि ऐ लोगों, एक दूसरे को कत्ल ना करना, एक दूसरे को तकलीफ़ ना पहुंचाना, और जब जुमेरात की रमी करो तो इसके लिए ठेकरी की कंकरियाँ इस्तेमाल करो। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे 7 कंकरियाँ मारीं और वहाँ रुके नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे एक आदमी था जो आपके लिए आड़ का काम कर रहा था। मैंने लोगों से पूछा कि ये कौन है, तो लोगों ने बताया कि ये फ़ज़ल बिन अब्बास हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत सलमी बिन कैस की हदीस बाब हज़रत सलमी बिन कैस की हदीस हदीस नंबर 25926 तर्जुमा हज़रत सलमी बिन कैस जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक खाला और क़िबलतीन की तरफ नमाज़ पढ़ने वालों में से थीं, से मरूए है कि मैं कुछ मुसलमान ख़वातीन के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैत के लिए हाजिर हुई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये शर्त लगाई कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराओगी, चोरी नहीं करोगी, बदरकारी नहीं करोगी, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करोगी, कोई बुहतान अपने हाथों पैरों के दरमियान नहीं घड़ोगी और किसी नेकी के काम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी नहीं करोगी और अपने शौहर को धोखा नहीं दोगी। हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन शराइत पर बैत कर ली। जब हम वापस जाने लगे तो उनमें से एक औरत कहने लगी कि जाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि शौहर को धोखा देने से क्या मुराद है। चुनाचा सवाल करने पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसका माल लेकर गैर पर इंसाफ से हटकर खर्च करना। मसनद अहमद किताब नबी अलैहिस्सलाम की एक ज़ुजा मतहरा की रिवायत बाब नबी अलैहिस्सलाम की एक ज़ुजा मतहरा की रिवायत हदीस नंबर 25927 तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल पूछा, या रसूल अल्लाह, एहराम बांधने के बाद हम कौन से जानवर कत्ल कर सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 किस्म के जानवरों को कत्ल करने में कोई हरज नहीं है, बिच्छू, चूहे, चील, कव्वे और बाउले कुत्ते। मसनद अहमद किताब हज़रत लैला बिन कानफ़ सक़फ़िया की हदीस बाब हज़रत लैला बिन कानफ़ सक़फ़िया की हदीस हदीस नंबर 25928 तर्जुमा हज़रत लैला बिन कानफ़ सक़फ़िया से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी हज़रत कुलसूम की वफ़ात के वक्त इन्हीं गुस्ल देने वालों में भी शामिल थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले हमें अज़ार दिया, फिर कमीज़, फिर दोपट्टा, फिर लिफाफा दिया, इसके बाद इन्हें एक और कपड़े में लपेट दिया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे पर थे और कफन उन्हीं के पास था जिसे एक एक करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें पकड़ा रहे थे। मसनद अहमद किताब बनव गफ़ार की एक खातून सहाबिया की रिवायत बाब बनव गफ़ार की एक खातून सहाबिया की रिवायत हदीस नंबर 25929 तर्जुमा बनो गफ़ार की एक खातून कहती हैं कि मैं बनो गफ़ार की कुछ ख़वातीन के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम भी आपके साथ इस ग़ज़वा खैबर में शरीक होना चाहते हैं ताकि हसब इस्तिताअत मरीज़ों का इलाज और मुसलमानों की मदद कर सकें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़रूर अली बरकत अल्लाह। चुनाचा हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह रवाना हो गए। मैं चूँकि उस वक्त छोटी बच्ची थी, लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने कजावे की बुलंदी वाले हिस्से पर सवार कर ली। सुबह हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी से उतरे और अपने ऊँट को बिठाया। मैं भी कजावे के ऊपर से उतरने लगी तो उस पर खून लगा। देखा, ये माहूरी का पहला खून था जो मुझे आया। ये देखकर मैं सिमटकर औनटनी के करीब हो गई और मुझे शर्म आने लगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी कैफियत और खून देखकर फरमाया, किया हवा, शायद तुम्हें अय्याम शुरू हो गया है। मैंने अर्ज़ किया, जी हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने आप को सही करो और पानी का एक बर्तन लेकर उसमें नमक डालो और कजावे पर जो खून लगा हुआ है इस धो दो, फिर दोबारा अपनी सवारी पर सवार हो जाओ। फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों खैबर फ़तह हो गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें भी माल गनीमत में से कुछ अता फरमाया
اور یہ ہار جو تم میرے گلے میں دیکھ رہے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے عطا فرمایا تھا اور اپنے دست مبارک سے میرے گلے میں ڈالا تھا، واللہ یہ ہار مجھ سے کبھی جدا نہ ہوگا۔ چنانچہ مرتے دم تک وہ ہار ان کے گلے میں رہا اور وہ وصیت کر گئی تھیں کہ اس ہار کو ان کے ساتھ ہی دفن کر دی جائے، اور وہ جب بھی پاکیزگی کا غسل کرتی تھیں اس میں نمک ضرور ڈالتی تھیں، اور یہ وصیت کر گئی تھیں کہ ان کے غسل کے پانی میں جب وہ فوت ہو جائیں نمک ضرور ڈالا جائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت سلامہ بنت حر کی حدیث، باب حضرت سلامہ بنت حر کی حدیث، حدیث نمبر 25930۔ ترجمہ، حضرت سلامہ بنت حر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا جب وہ کافی دیر تک انتظار ہی میں کھڑے رہیں گے اور انہیں کوئی آدمی نماز پڑھانے والا نہیں ملے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت سلامہ بنت حر کی حدیث، باب حضرت سلامہ بنت حر کی حدیث، حدیث نمبر 25931۔ ترجمہ، حضرت سلامہ بنت حر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا جب وہ کافی دیر تک انتظار ہی میں کھڑے رہیں گے اور انہیں کوئی آدمی نماز پڑھانے والا نہیں ملے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت قرظقبی کی حدیث، باب حضرت قرظقبی کی حدیث، حدیث نمبر 25932۔ ترجمہ، حضرت قرظ سے مروی ہے کہ میں نے حدیبیہ میں جبکہ میں گوشت کی تلاش میں گئی ہوئی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ لڑکے کی طرف سے عقیقہ میں 2 بکریاں کی جائیں اور لڑکی کی طرف سے 1 بکری، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ جانور مذکر ہو یا مؤنث۔ حضرت قرظ کہتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے بھی سنا ہے کہ پرندوں کو ان کے گھونسلوں میں رہنے دیا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت قرظقبی کی حدیث، باب حضرت قرظقبی کی حدیث، حدیث نمبر 25933۔ ترجمہ، صبا بن ثابت کہتے ہیں کہ میں نے زمانہ جاہلیت میں لوگوں کو طواف کے دوران یہ شعر پڑھتے ہوئے سنا ہے کہ آج ہم اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر رہے ہیں کہ مرو پر دستک دے رہے ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت قرظقبی کی حدیث، باب حضرت قرظقبی کی حدیث، حدیث نمبر 25934۔ ترجمہ، حضرت قرظ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ نبوت ختم ہو گئی ہے اور خوشخبری دینے والی چیزیں رہ گئی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت قرظقبی کی حدیث، باب حضرت قرظقبی کی حدیث، حدیث نمبر 25935۔ ترجمہ، حضرت قرظ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکے کی طرف سے عقیقہ میں 2 بکریاں کی جائیں اور لڑکی کی طرف سے 1 بکری۔ مسند احمد، کتاب حضرت قرظقبی کی حدیث، باب حضرت قرظقبی کی حدیث، حدیث نمبر 25936۔ ترجمہ، حضرت قرظ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکے کی طرف سے عقیقہ میں 2 بکریاں کی جائیں اور لڑکی کی طرف سے 1 بکری۔ مسند احمد، کتاب حضرت حمنہ بنت جہش کی حدیث، باب حضرت حمنہ بنت جہش کی حدیث، حدیث نمبر 25937۔ ترجمہ، حضرت حمنہ بنت جہش سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ مجھے بہت زیادہ شدت کے ساتھ ماہوری کا خون جاری ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کپڑا استعمال کرو۔ میں نے عرض کیا کہ وہ اس سے زیادہ شدید ہے، کپڑے سے نہیں رکتا اور میں تو پر نالے کی طرف بہہ رہی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس صورت میں تم ہر مہینے کے 6 یا 7 دنوں کو علم الہی کے مطابق ایام ہی شمار کر لی کرو، پھر غسل کر کے 23 یا 24 دنوں تک نماز روزہ کرتی رہو، اور اس کی ترتیب یہ رکھو کہ ایک مرتبہ نماز فجر کے لیے غسل کر لی کرو، پھر ظہر کو مؤخر اور عصر کو مقدم کر کے ایک ہی مرتبہ غسل کر کے یہ دونوں نمازیں پڑھ لو، پھر مغرب کو مؤخر اور عشاء کو مقدم کر کے ایک ہی مرتبہ غسل کے ذریعے یہ دونوں نمازیں پڑھ لیا کرو، مجھے یہ طریقہ دوسرے طریقے سے زیادہ پسند ہے۔ مسند احمد، کتاب جدہ ربا بن عبدال الرحمن کی روایتیں، باب جدہ ربا بن عبدال الرحمن کی روایتیں، حدیث نمبر 25938۔ ترجمہ، ربا بن عبدال الرحمن اپنی دادی کے حوالے سے نقل کرتی ہیں کہ انہوں نے اپنے والد سے سنا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس کا وضو نہ ہو، اور اس شخص کا وضو نہیں ہوتا جو اس میں اللہ کا نام نہ لے، اور وہ شخص اللہ پر ایمان رکھنے والا نہیں ہو سکتا جو مجھ پر ایمان نہ لائے، اور وہ شخص مجھ پر ایمان رکھنے والا نہیں ہو سکتا جو انصار سے محبت نہ کرے۔ مسند احمد، کتاب جدہ ربا بن عبدال الرحمن کی روایتیں، باب جدہ ربا بن عبدال الرحمن کی روایتیں، حدیث نمبر 25939۔ ترجمہ،
रबा बिन अब्दुर्रहमान अपनी दादी के हवाले से नकल करती हैं कि इन्होंने अपने वालिद से सुना कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, उस शख्स की नमाज नहीं होती जिसका वज़ू न हो, और उस शख्स का वज़ू नहीं होता जो इसमें अल्लाह का नाम ना ले, और वो शख्स अल्लाह पर ईमान रखने वाला नहीं हो सकता जो मुझ पर ईमान ना लाए, और वो शख्स मुझ पर ईमान रखने वाला नहीं हो सकता जो अंसार से मोहब्बत ना करे। मसनद अहमद। किताब जदा रबा बिन अब्दुर्रहमान की रिवायतें। बाब जदा रबा बिन अब्दुर्रहमान की रिवायतें। हदीस नंबर 25940। तर्जुमा। रबा बिन अब्दुर्रहमान अपनी दादी के हवाले से नकल करती हैं कि इन्होंने अपने वालिद से सुना कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, उस शख्स की नमाज नहीं होती जिसका वज़ू न हो, और उस शख्स का वज़ू नहीं होता जो इसमें अल्लाह का नाम ना ले, और वो शख्स अल्लाह पर ईमान रखने वाला नहीं हो सकता जो मुझ पर ईमान ना लाए, और वो शख्स मुझ पर ईमान रखने वाला नहीं हो सकता जो अंसार से मोहब्बत ना करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत बजीद की हदीसें। बाब हज़रत बजीद की हदीसें। हदीस नंबर 25941। तर्जुमा। हज़रत बजीद से मरूए है कि एक मरतबा मैंने बारगाह नबुवत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ औक़ात कोई मिस्कीन मेरे घर के दरवाज़े पर आकर खड़ा हो जाता है और मुझे शर्म आती है कि मेरे पास घर में कुछ भी नहीं है जो उसे दे सकूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके हाथ पर कुछ ना कुछ रख दिया करो, अगरचे वो जला हुआ खुर ही क्यों ना हो। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बजीद की हदीसें। बाब हज़रत बजीद की हदीसें। हदीस नंबर 25942। तर्जुमा। हज़रत बजीद से मरूए है कि एक मरतबा मैंने बारगाह नबुवत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ औक़ात कोई मिस्कीन मेरे घर के दरवाज़े पर आकर खड़ा हो जाता है और मुझे शर्म आती है कि मेरे पास घर में कुछ भी नहीं है जो उसे दे सकूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके हाथ पर कुछ ना कुछ रख दिया करो, अगरचे वो जला हुआ खुर ही क्यों ना हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत बजीद की हदीसें। बाब हज़रत बजीद की हदीसें। हदीस नंबर 25943। तर्जुमा। हज़रत बजीद से मरूए है कि एक मरतबा मैंने बारगाह नबुवत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ औक़ात कोई मिस्कीन मेरे घर के दरवाज़े पर आकर खड़ा हो जाता है और मुझे शर्म आती है कि मेरे पास घर में कुछ भी नहीं है जो उसे दे सकूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके हाथ पर कुछ ना कुछ रख दिया करो, अगरचे वो जला हुआ खुर ही क्यों ना हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत बजीद की हदीसें। बाब हज़रत बजीद की हदीसें। हदीस नंबर 25944। तर्जुमा। हज़रत बजीद से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साइल के हाथ पर कुछ ना कुछ रख दिया करो, अगरचे वो जला हुआ खुर ही क्यों ना हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत इब्न मनतफ़क़ की हदीसें। बाब हज़रत इब्न मनतफ़क़ की हदीसें। हदीस नंबर 25945। तर्जुमा। अब्दुल्लाह युश्करी कहते हैं कि जब कूफा की जामा मस्जिद पहली मरतबा तामीर हुई तो मैं वहाँ गया। उस वक्त वहाँ खजूरों के दरख्त भी थे और इसकी दीवारें रेत जैसी मिट्टी थीं। वहाँ एक साहब जिनका नाम इब्न मनतफ़क़ था ये हदीस बयान करने लगे कि मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज अलविदा की खबर मिली तो मैंने अपने ऊँट में से एक काबिल सवारी छंक कर निकाला और रवाना हो गया, यहाँ तक कि अरफा के रास्ते में एक जगह पहुँच गया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके हुलिया की वजह से पहचान लिया। उसी दौरान एक आदमी जो उनसे आगे था कहने लगा कि सवारीन के रास्ते से हट जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हो सकता है कि इसे कोई काम हो। चुनाचा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतना करीब हुआ कि दोनों सवारीन के सर एक दूसरे के करीब आ गए। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो मुझे जन्नत में दाखिल कर दे और जहन्नम से निजात का सबब बन जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वाह वाह, तुमने अगरचे बहुत मुख्तसर लेकिन बहुत उम्दा सवाल किया। अगर तुम सजदार हुए तो तुम सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, बीत अल्लाह का हज करना, माह रमज़ान के रोज़े रखना। अब सवारीन के लिए रास्ता छोड़ दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत इब्न मनतफ़क़ की हदीसें। बाब हज़रत इब्न मनतफ़क़ की हदीसें। हदीस नंबर 25946। तर्जुमा। अब्दुल्लाह युश्करी कहते हैं कि जब कूफा की जामा मस्जिद पहली मरतबा तामीर हुई तो मैं वहाँ गया। उस वक्त वहाँ खजूरों के दरख्त भी थे और इसकी दीवारें रेत जैसी मिट्टी थीं। वहाँ एक साहब जिनका नाम इब्न मनतफ़क़ था ये हदीस बयान करने लगे कि मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज अलविदा की खबर मिली तो मैंने अपने ऊँट में से एक काबिल सवारी छंक कर निकाला और रवाना हो गया,
यहाँ तक कि अरफा के रास्ते में एक जगह पहुँच गया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके हुलिया की वजह से पहचान लिया। उसी दौरान एक आदमी जो उनसे आगे था कहने लगा कि सवारीन के रास्ते से हट जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो सकता है कि इसे कोई काम हो। चुनाचा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतना करीब हुआ कि दोनों सवारीन के सर एक दूसरे के करीब आ गए। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो मुझे जन्नत में दाखिल कर दे और जहन्नम से निजात का सबब बन जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वाह वाह, तुमने अगरचे बहुत मुख्तसर लेकिन बहुत उम्दा सवाल किया। अगर तुम सजदार हुए तो तुम सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, बीत अल्लाह का हज करना, माह रमज़ान के रोज़े रखना। अब सवारीन के लिए रास्ता छोड़ दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत क़तादा बिन नोमान की हदीसें। बाब हज़रत क़तादा बिन नोमान की हदीसें। हदीस नंबर 25947। तर्जुमा हज़रत अबू सईद ख़दरी और हज़रत क़तादा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ुरबानी का गोश्त खा भी सकते हो और ज़ख़ीरा भी कर सकते हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत क़तादा बिन नोमान की हदीसें। बाब हज़रत क़तादा बिन नोमान की हदीसें। हदीस नंबर 25948। तर्जुमा हज़रत अबू सईद ख़दरी और हज़रत क़तादा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें पहले क़ुरबानी का गोश्त 3 दिन से ज़्यादा रखने की मुमानत की थी, अब तुम क़ुरबानी का गोश्त खा भी सकते हो और ज़ख़ीरा भी कर सकते हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत क़तादा बिन नोमान की हदीसें। बाब हज़रत क़तादा बिन नोमान की हदीसें। हदीस नंबर 25949। तर्जुमा हज़रत क़तादा बिन नोमान से मरवी है कि एक मरतबा इन्होंने किसी मौका पर कुरैशी लोगों की शान में सख्त कलमात कहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सुन लिए और फरमाया, ए क़तादा, कुरैश को बुरा भला मत कहा करो, क्योंकि तुम उनमें से बहुत से आदमियों को देखोगे और उनके अमाल के सामने अपने अमल को और उनके अफ़ाल के सामने अपने फ़ेल को हक़ीर समझोगे, और जब इन्हें देखोगे तो उन पर रश्क करोगे। अगर कुरैश के सरकशी में मुब्तला होने का ख़तरा होता तो मैं इन्हें बताता कि अल्लाह के यहाँ उनका किया मकाम वाओ मर्तबा है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरवी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। बाब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। हदीस नंबर 25950। तर्जुमा हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी से मरवी है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उसे अपने मेहमान का इकराम करना चाहिए, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हुआ से अपने पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उसे अच्छी बात कहनी चाहिए या फिर खामोश रहना चाहिए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। बाब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। हदीस नंबर 25951। तर्जुमा हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी से मरवी है कि फ़तह मक्का के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने जिस दिन ज़मीन व आसमान को पैदा फरमाया था उसी दिन मक्का मुकर्रमा को हरम करार दे दिया था। लोगों ने उसे हरम करार नहीं दिया, लिहाजा वो क़ियामत तक हरम ही रहेगा। अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखने वाले किसी आदमी के लिए इसमें खून रेज़ी करना और दरख्त काटना जायज़ नहीं है, और जो शख्स तुमसे कहे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो मक्का मुकर्रमा में क़त्ल किया था, तो कह देना कि अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उसे हलाल किया था, तुम्हारे लिए नहीं किया। ए गिरोह क़ज़ा, इससे पहले तो तुमने जिस शख्स को कत्ल कर दी है मैं उसकी दियत दे दूंगा, लेकिन इस जगह पर मेरे खड़े होने के बाद जो शख्स किसी को कत्ल करेगा तो मकतूल के वरसा को दो में से किसी एक बात का इख्तियार होगा, या तो कातिल से क़सास लेनी या फिर दियत लेनी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। बाब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। हदीस नंबर 25952। तर्जुमा हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उसे अपने पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उसे अपने मेहमान का इकराम जायज़ा से करना चाहिए। सहाबा किराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, जायज़ा से क्या मुराद है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़ियाफ़त 3 दिन तक होती है और जायज़ा परतकलफ दावत सिर्फ़ 1 दिन रात तक होती है। इससे ज़्यादा जो होगा वो इस पर सदका होगा, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उसे अच्छी बात कहनी चाहिए या फिर खामोश रहना चाहिए, और किसी आदमी के लिए जायज़ नहीं है कि किसी शख्स के यहाँ इतना अरसा ठहरे कि उसे गुनाहगार कर दे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें। बाब हज़रत अबू शरी ख़ज़ाई कबी की हदीसें।
حدیث نمبر 25,953۔ ترجمہ۔ حضرت ابو شری سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ قسم کھا کر یہ جملہ دہرایا کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کون؟ فرمایا جس کے پڑوسی اس کے بوائت سے محفوظ نہ ہوں۔ صحابہ نے بوائت کا معنی پوچھا تو فرمایا شر۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو شری خزائی کبی کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو شری خزائی کبی کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25,954۔ ترجمہ۔ حضرت ابو شری سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا راستوں میں بیٹھنے سے اجتناب کیا کرو، جو شخص وہاں بیٹھ ہی جائے تو اس کا حق بھی ادا کرے۔ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ اس کا حق کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نگاہیں جھکا کر رکھنا، سلام کا جواب دینا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو شری خزائی کبی کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو شری خزائی کبی کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25,955۔ ترجمہ۔ حضرت ابو شری سے مروی ہے کہ جب عمرو بن سعید نے حضرت عبداللہ بن زبیر سے مقابلے کے لیے مکہ مکرمہ کی طرف اپنا لشکر بھیجنے کا ارادہ کیا تو وہ اس کے پاس گئے، اس سے بات کی اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنایا، پھر اپنی قوم کی مجلس میں آ کر بیٹھ گئے۔ میں بھی ان کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور پھر عمرو بن سعید کا جواب بیان کرتے ہوئے فرمایا میں نے اس سے کہا کہ اے فلاں، فتح مکہ کے موقع پر ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ فتح مکہ سے اگلے دن بنو غزاہ نے بن وزیل کے ایک آدمی پر حملہ کر کے اسے قتل کر دی، وہ مقتول مشرک تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور فرمایا لوگو، اللہ نے جس دن زمین و آسمان کو پیدا فرمایا تھا اسی دن مکہ مکرمہ کو حرم قرار دے دی تھا، لہٰذا وہ قیامت تک حرم ہی رہے گا۔ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والے کسی آدمی کے لیے اس میں خون ریزی کرنا اور درخت کاٹنا جائز نہیں ہے۔ یہ مجھ سے پہلے نہ کسی کے لیے حلال تھا اور نہ میرے بعد کسی کے لیے حلال ہوگا، اور میرے لیے بھی صرف اس مختصر وقت کے لیے حلال تھا جس کی وجہ یہاں کے لوگوں پر اللہ کا غضب تھا۔ یاد رکھو کہ اب اس کی حرمت لوٹ کر کل گزشتہ کی طرح ہو چکی ہے۔ یاد رکھو تم میں سے جو لوگ موجود ہیں وہ قائباً تک یہ بات پہنچا دیں، اور جو شخص تم سے کہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو مکہ مکرمہ میں قتال کیا تھا تو کہہ دینا کہ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسے حلال کیا تھا، تمہارے لیے نہیں کیا ہے۔ گروہ قضاء، اب قتل سے اپنے ہاتھ ہٹا لو کہ بہت ہو چکا، اس سے پہلے تو تم نے جس شخص کو قتل کر دی ہے میں اس کی دیت دے دوں گا، لیکن اس جگہ پر میرے کھڑے ہونے کے بعد جو شخص کسی کو قتل کرے گا تو مقتول کے ورثہ کو دو میں سے ایک بات کا اختیار ہوگا، یا تو قاتل سے قصاص لے لیں یا پھر دیت لے لیں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کی دیت ادا کر دی جسے بنو غزاہ نے قتل کر دی تھا۔ یہ حدیث سن کر عمرو بن سعید نے حضرت ابو شری سے کہا بڑے میاں آپ واپس چلے جائیں، ہم اس کی حرمت آپ سے زیادہ جانتے ہیں۔ یہ حرمت کسی خون ریزی کرنے والے، اطاعت چھوڑنے والے اور جزیہ روکنے والے کی حفاظت نہیں کر سکتی۔ میں نے اس سے کہا کہ میں اس موقع پر موجود تھا، تم غائب تھے اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قائباً تک اسے پہنچانے کا حکم دیا تھا، سومی نے تم تک یہ حکم پہنچا دیا، اب تم جانو اور تمہارا کام جانے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو شری خزائی کبی کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو شری خزائی کبی کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25,956۔ ترجمہ۔ حضرت ابو شری سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ضیافت 3 دن تک ہوتی ہے اور جائزہ پرتکلف دعوت صرف 1 دن رات تک ہوتی ہے، اس سے زیادہ جو ہوگا وہ اس پر صدقہ ہوگا، اور کسی آدمی کے لیے جائز نہیں ہے کہ کسی شخص کے یہاں اتنا عرصہ ٹھہرے کہ اسے گناہگار کر دے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ گناہگار کرنے سے کیا مراد ہے؟ فرمایا وہ میزبان کے یہاں ٹھہرا رہے جبکہ میزبان کے پاس اسے کھلانے کے لیے کچھ بھی نہ ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات۔ باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات۔ حدیث نمبر 25,957۔ ترجمہ۔ حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہداء کی روح سبز پرندوں کی شکل میں جنت کے درختوں پر رہتی ہے۔ حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کی روح پرندوں کی شکل میں جنت کے درختوں پر رہتی ہے، تو انون کی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے اس کے جسم میں واپس لوٹا دیں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات۔ باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات۔ حدیث نمبر 25,958۔ ترجمہ۔ حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 انگلیوں سے کھانا تناول فرماتے اور بعد میں اپنی انگلیاں چاٹ لیتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات۔ باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات۔ حدیث نمبر 25,959۔ ترجمہ۔
حضرت کعب سے مروی ہے کہ ان کی ایک سیاہ فام باندی تھی جس نے ایک بکری کو ایک دھاریدار پتھر سے ذبح کر لی۔ حضرت کعب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بکری کا حکم پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس کے کھانے کی اجازت دے دی۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25960۔ ترجمہ، حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 انگلیوں سے کھانا تناول فرماتے اور بعد میں اپنی انگلیاں چاٹ لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25961۔ ترجمہ، حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی چاشت کے وقت سفر سے واپس آتے تو سب سے پہلے مسجد میں جا کر 2 رکعتیں پڑھتے تھے اور کچھ دیر وہاں بیٹھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25962۔ ترجمہ، حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کی مثال کھیتی کے ان دانوں کی سی ہے جنہیں ہوا آتی رہتی ہے، کبھی برابر کرتی ہے اور کبھی دوسری جگہ لے جا کر پٹخ دیتی ہے، یہاں تک کہ اس کا وقت مقررہ آ جائے، اور کافر کی مثال ان چاولوں کی سی ہے جو اپنی جڑ پر کھڑے رہتے ہیں، انہیں کوئی چیز نہیں ہلا سکتی یہاں تک کہ ایک ہی مرتبہ انہیں اتار لیا جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25963۔ ترجمہ، حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سفر سے چاشت کے وقت واپس آتے تو سب سے پہلے مسجد میں تشریف لے جاتے، وہاں جا کر 2 رکعتیں پڑھتے اور سلام پھیر کر اپنی جائے نماز پر ہی بیٹھ جاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25964۔ ترجمہ، حضرت کعب سے مروی ہے کہ حضرت عبداللہ بن ابی حضرت پر ان کا کچھ قرض تھا، ایک مرتبہ راستے میں ملاقات ہو گئی، حضرت کعب نے انہیں پکڑ لیا، باہمی تکرار میں آوازیں بلند ہو گئیں، اسی اثنا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کر کے مجھ سے فرمایا کہ اس کا نصف قرض معاف کر دوں، چنانچہ انہوں نے نصف چھوڑ کر نصف مال لے لیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25965۔ ترجمہ، حضرت کعب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اشعار سے مشرکین کی مذمت بیان کیا کرو، مسلمان اپنی جان اور مال دونوں سے جہاد کرتا ہے۔ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، تم جو اشعار مشرکین کے متعلق کہتے ہو ایسا لگتا ہے کہ تم ان پر تیروں کی بوچھاڑ برسا رہے ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، باب حضرت کعب بن مالک کی مرویات، حدیث نمبر 25966۔ ترجمہ، حضرت کعب بن مالک کہتے ہیں کہ میں سوائے غزوہ تبوک کے اور کسی جہاد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے نہیں رہا، ہاں غزوہ بدر سے رہ گیا تھا اور بدر میں شریک نہ ہونے والوں پر کوئی عتاب بھی نہیں کیا گیا تھا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف قریش کے قافلہ کو روکنے کے ارادے سے تشریف لے گئے تھے، لڑائی کا ارادہ نہ تھا۔ بغیر لڑائی کے ارادہ کے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی دشمنوں سے مل بھیڑ کرا دی تھی۔ میں بیعت عقبہ کی رات کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود تھا، جہاں ہم سب نے مل کر اسلام کے عہد کو مضبوط کیا تھا، اور میں یہ چاہتا بھی نہیں ہوں کہ اس بیعت کے عوض میں جنگ بدر میں حاضر ہوتا، اگرچہ بدر کی جنگ لوگوں میں اس سے زیادہ مشہور ہے۔ میرا قصہ یہ ہے کہ جس قدر میں اس جہاد کے وقت مالدار اور فراخ دست تھا اتنا کبھی نہیں ہوا، اللہ کی قسم اس جنگ کے لیے میرے پاس 2 اونٹنیاں تھیں، اس سے پہلے کسی جنگ میں میرے پاس 2 سواریاں نہیں ہوئیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور تھا کہ اگر کسی جنگ کا ارادہ کرتے تھے تو دوسری لڑائی کا احتمالی اور زمانی لفظ کہہ کر اصل لڑائی کو چھپاتے تھے، لیکن جب جنگ تبوک کا زمانہ آیا تو چونکہ سخت گرمی کا زمانہ تھا، ایک لمبا بیاب وگیا بیابان طے کرنا تھا اور کثیر دشمنوں کا مقابلہ تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے سامنے کھول کر بیان کر دی تاکہ جنگ کے لیے تیاری کر لیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ارادہ تھا وہ لوگوں سے کہہ دی۔ مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ تھی اور کوئی رجسٹر ایسا تھا نہیں جس میں سب کے ناموں کا اندراج ہو سکتا۔ جو شخص جنگ میں شریک نہ ہونا چاہتا وہ سمجھ لیتا تھا کہ جب تک میرے متعلق وحی نازل نہ ہوگی میری حالت چھپی رہے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جہاد کا ارادہ اس زمانہ میں کیا تھا جب میوہ جات پختہ ہو گئے تھے اور درختوں کے سائے کافی ہو چکے تھے، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور سب مسلمانوں نے جنگ کی تیاری کی۔ میں بھی روزانہ صبح کو مسلمانوں کے ساتھ جنگ کی تیاری کرنے کے ارادہ سے جاتا تھا، لیکن شام کو بغیر کچھ کام سرانجام دے واپس آ جاتا تھا۔
میں اپنے دل میں خیال کرتا تھا کہ وقت کافی ہے، میں یہ کام پھر کر سکتا ہوں۔ اسی لیت ولال میں مدت گزر گئی اور مسلمانوں نے سخت کوشش کر کے سامان درست کر لی، اور ایک روزہ صبح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو ہمراہ لے کر چل دیے، اور میں اس وقت تک کچھ بھی تیاری نہ کر سکا، لیکن دل میں خیال کر لی کہ 1-2 روز میں سامان درست کر کے مسلمانوں سے جا ملوں گا۔ جب دوسرے روز مسلمان مدینہ سے دور نکل گئے تو سامان درست کرنے کے ارادہ سے چلا، لیکن بغیر کچھ کام کیے واپس آ گیا۔ میری برابر یہی سستی رہی اور مسلمان جلدی جلدی بہت آگے بڑھ گئے۔ میں نے جا پہنچنے کا ارادہ کیا، لیکن اللہ کا حکم نہ تھا، کاش میں مسلمانوں سے جا کر مل گیا ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد اب جو میں کہیں باہر نکل کر لوگوں سے ملتا تھا اور ادھر ادھر گھومتا تھا تو یہ دیکھ مجھے غم ہوتا تھا کہ سوائے منافقوں کے اور ان کمزور لوگوں کے جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معذور سمجھ کر چھوڑ دیا تھا، اور کوئی نظر نہ آتا تھا۔ راستہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں میری یاد نہ آئی۔ جب تبوک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے تو لوگوں کے سامنے بیٹھ کر فرمایا، یہ کب نے کیا حرکت کی؟ ایک شخص نے جواب دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنی دونوں چادروں کو دیکھتا رہا اور اسی وجہ سے نہ آیا۔ معاذ بن جبل بولے، اللہ کی قسم تو نے بری بات کہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کو اس پر نیکی کا احتمال ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ کعب بن مالک کہتے ہیں، جب مجھے اطلاع ملی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے ہیں تو مجھے فکر پیدا ہوئی اور جھوٹ بولنے کا ارادہ کیا، اور دل میں سوچا کہ کس ترکیب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی سے محفوظ رہ سکتا ہوں۔ گھر میں تمام اہل الرائے سے مشورہ بھی کیا، اتنے میں معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہی تشریف لے آئے، تو میں نے تمام جھوٹ بولنے کے خیال دل سے نکال دیے، اور میں سمجھ گیا کہ جھوٹ کی آمیزش کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی سے نہیں بچ سکتا، لہٰذا سچ بولنے کا پختہ ارادہ کر لی۔ صبح کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور تھا کہ جب سفر سے واپس تشریف لاتے تھے تو شروع میں مسجد جا کر 2 رکعت نماز پڑھتے تھے اور پھر وہیں لوگوں سے گفتگو کرنے بیٹھ جاتے تھے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا، اور جنگ سے رہ جانے والے لوگ آ کر قسمیں کھا کھا کر عذر بیان کرنے لگے۔ ان سب کی تعداد کچھ اوپر اسی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کی ظاہر عذر کو قبول کر لی اور بیعت کر لی، ان کے لیے دعائیں مغفرت کی اور ان کی اندرونی حالت کو اللہ کے سپرد کر دی۔ سب کے بعد میں نے حاضر ہو کر سلام کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کی حالت والا تبسم فرمایا اور ارشاد فرمایا، قریب آ جاؤ۔ میں قریب ہو گیا، یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا کر بیٹھ گیا۔ پھر فرمایا، تم کیوں رہ گئے تھے؟ کیا تم نے سواری نہیں خریدی تھی؟ میں نے عرض کیا، خریدی تو ضرور تھی، اللہ کی قسم میں اگر آپ کے علاوہ کسی دنیا دار کے پاس بیٹھا ہوتا تو اس کے غضب سے عذر پیش کر کے چھوٹ جاتا، کیونکہ مجھ کو اللہ تعالیٰ نے خوشبینی عطا فرمائی ہے۔ لیکن واللہ میں جانتا ہوں کہ اگر میں نے آپ کے سامنے جھوٹی باتیں بنا دیں اور آپ مجھ سے راضی بھی ہو گئے تو عنقریب اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ پر غضبناک کر دے گا، اور اگر آپ سے سچی بات بیان کر دوں گا اور آپ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آئندہ مجھے معاف فرما دے گا۔ خدا کی قسم مجھے کوئی عذر نہ تھا، اور جس وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہا تھا اس وقت سے زائد کبھی نہ میں مالدار تھا نہ فراخ دست۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص نے سچ کہا، اب تو اٹھ جا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ تیرے متعلق کوئی فیصلہ کرے۔ میں فورا اٹھ گیا اور میرے پیچھے پیچھے قیلہ بنی سلمہ کے لوگ بھی اٹھ کر آئے اور کہنے لگے، اللہ کی قسم ہم جانتے ہیں کہ تو نے اس سے قبل کوئی قصور نہیں کیا ہے، یہ تیرا پہلا قصور ہے، اور جس طرح اور جنگ سے رہ جانے والوں نے معذرت پیش کی تو کوئی عذر پیش نہ کر سکا۔ تیرے قصور کی معافی کے لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعا مغفرت کرنا ہی کافی تھا۔ حضرت کعب کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم وہ مجھے برابر تنبیہ کر رہے تھے کہ میں نے دوبارہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر اپنے پہلے قول کی تکذیب کرنے کا ارادہ کر لی، لیکن میں نے ان سے پوچھا کہ اس جرم میں میری طرح کوئی اور بھی ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم تیری طرح 2 آدمی اور بھی ہیں، اور جو تو نے کہا وہی انہوں نے کہا ہے، اور ان کو وہی جواب ملا جو تجھے ملا ہے۔ میں نے پوچھا کہ وہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، مرارہ بن ربیع عامری اور حلال بن امیہ واقفی، یہ دونوں شخص جنگ بدر میں شریک ہو چکے تھے اور ان کی سیرت بہت بہترین تھی۔ جب انہوں نے ان دونوں آدمیوں کا تذکرہ کیا تو میں اپنے قول پر قائم رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ہم تینوں سے کلام کرنے سے منع فرما دیا تھا، اور دیگر جنگ سے غیر حاضر لوگوں سے بات چیت کرنے کی ممانعت نہ تھی۔ حسب الحکم لوگ ہم سے بچنے لگے اور بالکل بدل گئے، یہاں تک کہ تمام زمین مجھ کو اجنبی معلوم ہونے لگی اور سمجھ میں نہ آتا تھا کہ میں کیا کروں۔
मेरे दोनों साथी तो कमज़ोर थे, घर में बैठकर रोते रहे और मैं जवान और ताकतवर था, बाज़ारों में घूमता था, बाहर निकलता था और मुसलमानों के साथ नमाज में शरीक होता था, लेकिन कोई मुझसे कलाम ना करता था। मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में भी नमाज के बाद हाजिर होता था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करके दिल में कहता था, देखूं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम के जवाब के लिए लब मुबारक हिलाया या नहीं। फिर मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर खड़ा होकर नमाज भी पढ़ता था और किन से देखता था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ मुतवज्जह हैं या नहीं। चुनाचा जब मैं मुतवज्जह होता था तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ से मुंह फेर लेते थे और जब मैं मुंह फेर लेता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ देखते। जब लोगों की बेरखी बहुत ज़्यादा हो गई तो एक रोज़ में अबू कतादा के बाग की दीवार पर चढ़ गया, क्योंकि अबू कतादा मेरा चचाजाद भाई था और मुझे प्यारा था। मैंने उसको सलाम किया, लेकिन अल्लाह की कसम उसने सलाम का जवाब ना दिया। मैंने कहा, अबू कतादा, मैं तुमको अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ कि तुमको मालूम है कि मुझे अल्लाह व रसूल से मोहब्बत है या नहीं। अबू कतादा खामोश रहे। मैंने दोबारा कसम दी, लेकिन वो वैसे ही खामोश रहा। तीसरी बार कसम देने पर उसने कहा कि अल्लाह व रसूल ही खूब वाकिफ़ हैं। मेरी आंखों से आंसू निकल आए और पुश्त मोड़कर दीवार से पार होकर चला आया। मदीना के बाजार में एक दिन जा रहा था कि एक शामी काश्तकार उन लोगों में से था जो मदीना में गल्ला ला कर फरोख्त करते थे और बाजार में ये कहता जा रहा था कि कब बिन मालिक का कोई पता बता दे। लोगों ने मेरी तरफ इशारा किया। उसने आकर शाह गुसान का एक ख़त मुझे दिया जिसमें ये मजमून तहरीर था, मुझे मालूम हुआ है कि तुम्हारे साथी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम पर जुल्म किया है और अल्लाह ताला ने तुमको ज़िल्लत की जगह और हक़ तलफ़ी के मकाम में रहने के लिए नहीं बनाया है। तुम हमारे पास चले आओ, हम तुम्हारी दिलजोई करेंगे। ख़त पढ़कर मैंने कहा, ये भी मेरा एक इम्तिहान है। मैंने ख़त लेकर चूल्हे में जला दिया। उसी तरह जब 40 रोज़ गुज़र गए तो एक रोज़ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासद मेरे पास आया और कहने लगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको हुक्म देते हैं कि अपनी बीवी से अलहदा रहो। मैंने कहा कि तलाक दे दूँ या किया करूँ। कासद ने कहा, बीवी से अलहदा रहो, इसके पास ना जाओ। उसी तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे दोनों साथियों को भी कहला भेजा था। मैंने हसब अल-हकम अपनी बीवी से कहा कि अपने मैके चली जाओ, वहीं रहो यहाँ तक कि अल्लाह ताला इस मामले के मुताल्लिक कोई फ़ैसला फरमाए। हज़रत कब कहते हैं कि बिलाल बिन उमैया की बीवी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हलाल बिन उमैया बहुत बूढ़ा है और इसके पास कोई खादिम भी नहीं है। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामनासब ना समझी तो मैं इसका काम कर दी करूँ। फरमाया, मुनासिब है कि लेकिन वो तेरे करीब ना जाए। औरत ने कहा कि अल्लाह की कसम, इसको तो किसी चीज़ की हिस्स ही नहीं है। जब से ये वाक़या हुआ है आज तक बराबर रोता रहता है। हज़रत कब कहते हैं कि मेरे घरवालों ने भी मुझसे कहा कि अगर तुम भी अपनी बीवी के लिए इजाज़त ले लो जिस तरह बिलाल की बीवी ने ले ली तो तुम्हारी बीवी तुम्हारी खिदमत कर दी करेगी। मैंने जवाब दिया कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी इजाज़त नहीं मांगूंगा। मालूम नहीं आप क्या फरमाएं, क्योंकि मैं जवान आदमी हूँ। उसी तरह 10 रोज़ गुजर गए और पूरे 50 दिन हो गए। 50 दिन के बाद फजर की नमाज अपनी छत पर पढ़कर मैं बैठा था और ये हालत थी कि तमाम रोए ज़मीन मुझ पर तंग हो रही थी और मेरी जान मुझ पर वबाल थी। इतने में एक चीखने वाले ने निहायत बुलंद आवाज़ से कोहसला पर चढ़कर कहा, है कब बिन मालिक, तुझे खुशखबरी हूँ। मैं ये सुनकर फौरा सजदा में गिर पड़ा और समझ गया कि कुशाइश का वक्त आ गया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़कर हमारी तौबा कबूल होने का ऐलान किया था। लोग मुझे खुशखबरी देने आए और मेरे दोनों साथियों के पास भी कुछ खुशखबरी देने वाले गए। एक शख्स घोड़ा दौड़ा कर मेरे पास आया और बनी असलम के एक आदमी ने सला पहाड़ पर चढ़कर आवाज़ दी। इसकी आवाज़ घोड़े के पहुँचने से कबल मुझे पहुँच गई। जिस शख्स की आवाज़ मैंने सुनी थी जब वो मेरे पास आया तो मैंने अपने दोनों कपड़े उतारकर इसको दे दिए। हालांकि अल्लाह की कसम इस रोज़ मेरे पास उन दोनों कपड़ों के अलावा कोई कपड़ा ना था और मांगकर मैंने 2 कपड़े पहन लिए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए चल दिया। रास्ता में तौबा कबूल होने की मुबारकबाद देने के लिए जुक दरजुक मुझे मिलते थे और कहते थे कि कब तुझे मुबारक हो, तेरी तौबा अल्लाह ने कबूल कर ली। हज़रत कब कहते हैं कि मैं मस्जिद में पहुंचा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे और सहाबा आसपास मौजूद थे। हज़रत तलहा मुझे देखकर फ़ौरा उठ कर दौड़ते हुए आए, मुसाफ़िहा किया और मुबारकबाद दी और अल्लाह की कसम तलहा के अलावा मुहाजिरीन में से और कोई नहीं उठा। तलहा की ये बात मैं नहीं भूलूंगा। मैंने पहुंचकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। उस वक्त चेहरा मुबारक खुशी से चमक रहा था, क्योंकि खुशी के वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा ऐसा चमकने लगता था जैसे चंद का टुकड़ा, और यही देखकर हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी का अंदाज़ा कर ली करते थे।
फरमाया कब जब से तो पैदा हुआ है सब दिनों से आज का दिन तेरे लिए बेहतर है तुझे इसकी खुशखबरी हो। मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खुशखबरी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है या अल्लाह की तरफ से? फरमाया मेरी तरफ से नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से है। मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ गया और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी तौबा कबूल होने के शुक्रिया में अपने तमाम माल से अलहदा होकर बतौर सदका के अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करना चाहता हूँ। फरमाया कुछ माल रोक रखिए तेरे लिए बेहतर है। मैंने अर्ज़ किया अच्छा मैं अपना खैबर वाला हिस्सा रोके लेता हूँ। इसके बाद मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच बोलने की वजह से अल्लाह ताला ने मुझे निजात बख्शी है, लिहाजा मेरी तौबा का एक जुज़्व ये भी है कि जब तक ज़िंदा रहूँ सिवाय सच्चाई के कोई बात ना कहूँगा। और अल्लाह की कसम जब से मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सच बोला है इस रोज़ से आज तक मैंने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने किसी मुसलमान को सच बोलने का इससे बेहतर इनाम दिया हो जैसा मुझे दिया। और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला मुझको बाकी ज़िंदगी में भी झूठ बोलने से बचाएगा। अल्लाह ताला ने कबूल तौबा के मुताल्लिक़ ये आयत नाज़िल फरमाई थी लक़द ताबल्लाहु अलैहि वल मुहाजिरीन इला क़ूला वकूना में अल-सादिक़ीन। हज़रत कब कहते हैं कि अल्लाह की कसम हिदायत इस्लाम के बाद अल्लाह ताला ने इस सच कहने से बड़ी कोई नेमत मुझे अता नहीं फरमाई, क्योंकि अगर मैं झूठ बोलता तो जिस तरह झूठ बोलने वाले हलाक हो गए मैं भी हलाक हो जाता। उन झूठ बोलने वालों के हक़ में अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई सहलफ़ुन बालला लकम अज़ा इनक़लबतम इला क़ूला फ़ान अल्लाह ला यर्ज़ियन लकुम अलफ़सिक़ीन। हज़रत कब कहते हैं कि जिन लोगों ने कस्में खाकर अपनी माज़रत पेश की थी और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी माज़रत कबूल कर ली थी, उनसे बैत ले ली थी और उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की थी, उनके बाद हम तीनों का कबूल तौबा का वाक़या हुआ और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे मुआमला में ढील छोड़ दी थी यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने खुद इसका फ़ैसला किया। आयत वली अलसलासा अलज़ीन में तीनों के पीछे रहने से जंग से रह जाना मकसूद है। मसनद अहमद किताब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात बाब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात हदीस नंबर 25967 तर्जुमा हज़रत कब बिन मालिक से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मसरूर होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोए अनवर इस तरह चमकने लगता जैसे चंद का टुकड़ा हो और हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक को देखकर उसे पहचान लेते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात बाब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात हदीस नंबर 25968 तर्जुमा हज़रत कब से मरूए है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी हदरत पर उनका कुछ कर्ज था। एक मर्तबा रास्ते में मुलाकात हो गई, हज़रत कब ने इन्हें पकड़ लिया, बाहमी तकरार में आवाज़ें बुलंद हो गईं। उसी असना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुज़रे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा करके मुझसे फरमाया कि उसका निस्फ़ कर्ज मुआफ़ कर दूँ, चुनाचा इन्होंने निस्फ़ छोड़कर निस्फ़ माल ले लिया। मसनद अहमद किताब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात बाब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात हदीस नंबर 25969 तर्जुमा हज़रत कब से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र पर जाना चाहते तो जुमेरात के दिन रवाना होते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात बाब हज़रत कब बिन मालिक की मरूयात हदीस नंबर 25970 तर्जुमा हज़रत कब से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब तुम में से किसी को जिस्म के किसी भी हिस्से में दर्द हो तो उसे चाहिए कि दर्द की जगह पर अपना हाथ रखकर 7 मरतबा यूं कहे औज़ बस्त अल्लाह वक़ुदरता अली कल चीज़ मन शर्मा अजिद। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें हदीस नंबर 25971 तर्जुमा हज़रत अबू राफ़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पड़ोसी शफ़ा का ज़्यादा हक़ रखता है। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें हदीस नंबर 25972 तर्जुमा हज़रत अबू राफ़ा से मरूए है कि एक देहाती शख्स से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऊँट कर्ज़ पर लिया। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने ऊँट का तकाज़ा करने के लिए आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया इसके ऊँट जितनी उम्र का एक ऊँट तलाश करके ले आओ। सहाबा ने तलाश किया लेकिन मतलूबा इम्र का ऊँट ना मिल सका, हर ऊँट इससे बड़ा इम्र का था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर उसे बड़ी उम्र का ऊँट ही दे दो, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो आधा कर्ज़ में सबसे बेहतरीन हो। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें हदीस नंबर 25973 तर्जुमा
हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि एक मरतबा रक़म या उनके साहिबजादे मेरे पास से गुज़रे, इन्हें ज़कात की वसूली के लिए मुक़र्रर किया गया था। इन्होंने मुझे अपने साथ चलने की दावत दी। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और उनसे इसके मुताल्लिक़ पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि ए अबू राफ़ा, मुहम्मद और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़कात हराम है और किसी कौम का आज़ाद करदा ग़ुलाम उन्हीं में शुमार होता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25974। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि जब इमाम हसन की पैदाइश हुई तो उनकी वालिदा हज़रत फ़ातिमा ने 2 मिनट से उनका अक़ीक़ा करना चाहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अभी इसका अक़ीक़ा ना करो, बल्कि इसके सर के बाल मनडू कर इसके वज़न के बराबर चांदी अल्लाह के रास्ते में सदक़ा कर दो। फिर हज़रत हसन की पैदाइश पर भी हज़रत फ़ातिमा ने ऐसा ही किया और अक़ीक़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25975। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को बाल गूंद कर नमाज पढ़ने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25976। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि एक मरतबा में किसी लश्कर में शामिल था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फ़रमाया, जाकर मेरे पास मैमुना को बल्ला कर लाओ। मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, मैं लश्कर में शामिल हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा अपनी बात दोहराई। मैंने अपना अज़र दोबारा बयान किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, किया तुम इस चीज़ को पसंद नहीं करते जिसे मैं पसंद करता हूँ? मैंने अर्ज़ किया, क्यों नहीं या रसूल अल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जाओ और इन्हें मेरे पास बल्ला कर लाओ। चुनाचा मैं जाकर इन्हें बुला लाया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25977। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि जब हज़रत फ़ातिमा के हम इमाम हसन की पैदाइश हुई तो मैंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उनके कान में अज़ान दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25978। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा फ़रमाते हैं कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही दिन में अपनी तमाम अज़वाज मतहरात के पास तशरीफ़ ले गए और हर एक से फ़राग़त के बाद गुस्ल फ़रमाते रहे। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर आप एक ही मरतबा गुस्ल फ़रमा लेते तो कोई हरज था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि ये तरीक़ा ज़्यादा पाकीज़ा, उम्दा और तहारत वाला है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25979। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फ़रमाया, ए अबू राफ़ा, मदीना में जितने कुत्ते पाए जाते हैं इन सब को मार डालो। वो कहते हैं कि मैंने अंसार की कुछ ख़वातीन के जन्नत अल-बक़ी में कुछ दरख्त देखे, इन ख़वातीन के पास भी कुत्ते थे। वो कहने लगी, ए अबू राफ़ा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे मर्दों को जिहाद के लिए भेज दिया। अल्लाह के बाद अब हमारी हिफाजत ये कुत्ते ही करते हैं और वाला किसी को हमारे पास आने की हिम्मत नहीं होती। हत्ता कि हम में से कोई औरत उठती है तो ये कुत्ते इसके और लोगों के दरमियान बन जाते हैं। इसलिए आप ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र कर दो। चुनाचा इन्होंने ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अबू राफ़ा, तुम इन्हें कत्ल कर दो, ख़वातीन की हिफाजत अल्लाह खुद करेगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25980। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मौज़न की आवाज़ सुनते तो वही जुमले दोहराता जो वो कह रहा होता था, लेकिन जब वही अली अलस्लोत और है अली अलफ़लाह पर पहुँचता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला हौल वला क़ुव्वत इल्ला बिल्लाह कहते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। हदीस नंबर 25981। तर्जुमा। हज़रत अबू राफ़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 खूबसूरत और ख़सीम ऊँटों की क़ुरबानी फ़रमाई और फ़रमाया, उनमें से एक तो हर उस शख्स की जानिब से है जो अल्लाह की वहदानियत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग रिसालत की गवाही देता हो, और दूसरा अपनी और अपने अहल खाना की तरफ से है। रावी कहते हैं कि इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी किफ़ायत फ़रमाई। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें। बाब हज़रत अबू राफ़ा की हदीसें।
حدیث نمبر 25982۔ ترجمہ۔ حضرت ابو رافع سے مروی ہے کہ نماز عصر پڑھنے کے بعد بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو عبد اللہ شہر کے یہاں چلے جاتے تھے اور ان کے ساتھ باتیں فرماتے تھے اور مغرب کے وقت وہاں سے واپس آتے تھے۔ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے نماز مغرب کے لیے واپس آ رہے تھے کہ جنت البقیع سے گزر ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ فرمایا تم پر افسوس ہے، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھا اس لیے میرے ذہن پر اس بات کا بہت بوجھ ہوا اور میں پیچھے ہو گیا کیونکہ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد میں ہی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر فرمایا تمہیں کیا ہوا؟ چلتے رہو۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا مجھ سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا مطلب؟ میں نے عرض کیا کہ اپنے مجھ پر 2 مرتبہ تف کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، دراصل یہ تو میں نے فلاں آدمی کی قبر پر کہا تھا جسے میں نے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے فلاں قبیلے میں بھیجا تھا، اس نے خیانت کر کے ایک چادر چھپا لی تھی، اب ویسے ہی آگ کی چادرہ سے پہنائی جا رہی ہے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25983۔ ترجمہ۔ حضرت ابو رافع سے مروی ہے کہ جب حضرت فاطمہ کے ہاں اماں حسین کی پیدائش ہوئی تو میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کے کان میں اذان دی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25984۔ ترجمہ۔ حضرت ابو رافع سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک ہندیہ میں گوشت پکایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اس کی دستی نکال کر دو، چنانچہ میں نے نکال دی۔ تھوڑی دیر بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری دستی طلب فرمائی، میں نے وہ بھی دے دی۔ تھوڑی دیر بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دستی طلب فرمائی، میں نے عرض کیا اے اللہ کے نبی، ایک بکری کی کتنی دستیاں ہوتی ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، اگر تم خاموش رہتے تو اس ہندیہ سے اس وقت تک دستیاں نکلتی رہتی جب تک میں تم سے مانگتا رہتا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوا کر کلی کی، انگلیوں کے پورے دھوئے اور کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے۔ پھر دوبارہ ان کے پاس آئے تو کچھ ٹھنڈا گوشت پڑا ہوا پایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی تناول فرمایا اور مسجد میں داخل ہو کر پانی کو ہاتھ لگائے بغیر نماز پڑھ لی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25985۔ ترجمہ۔ حضرت ابو رافع سے مروی ہے کہ جب امام حسین کی پیدائش ہوئی تو ان کی والدہ حضرت فاطمہ نے 2 منٹوں سے ان کا عقیقہ کرنا چاہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی اس کا عقیقہ نہ کرو بلکہ اس کے سر کے بال منڈو کر اس کے وزن کے برابر چاندی اللہ کے راستے میں صدقہ کر دو۔ پھر حضرت حسن کی پیدائش پر بھی حضرت فاطمہ نے ایسا ہی کیا اور عقیقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25986۔ ترجمہ۔ حضرت ابو رافع کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت میمونہ سے نکاح بھی غیر محرم ہونے کی صورت میں کیا تھا اور ان کے ساتھ تخلیہ بھی غیر محرم ہونے کی حالت میں کیا تھا اور میں ان دونوں کے درمیان قاصد تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ باب حضرت ابو رافع کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25987۔ ترجمہ۔ حضرت ابو رافع سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی مرتضیٰ سے فرما دیا تھا کہ تمہارے اور عائشہ کے درمیان کچھ شکنجی ہو جائے گی۔ حضرت علی نے عرض کیا یا رسول اللہ، کیا میں ایسا کروں گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں۔ حضرت علی نے عرض کیا یا رسول اللہ پھر تو میں سب سے زیادہ شقی ہوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، البتہ جب ایسا ہو جائے تو تم انہیں ان کی پناہ گاہ میں واپس پہنچا دینا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابان بن سیفی کی حدیثیں۔ باب حضرت ابان بن سیفی کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25988۔ ترجمہ۔ عدیسہ بنت وہبان کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی ان کے گھر بھی آئے اور گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کر سلام کیا۔ والد صاحب نے انہیں جواب دیا۔ حضرت علی نے ان سے پوچھا ابو مسلم آپ کیسے ہیں؟ انہوں نے کہا خیریت سے ہوں۔ حضرت علی نے فرمایا آپ میرے ساتھ ان لوگوں کی طرف نکل کر میری مدد کیوں نہیں کرتے؟ انہوں نے کہا کہ میرے خلیل اور آپ کے چچازاد بھائی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے یہ عہد لیا تھا جب مسلمانوں میں فتنے رونما ہونے لگیں تو میں لکڑی کی تلوار بنا لوں۔ یہ میری تلوار حاضر ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں یہ لے کر آپ کے ساتھ نکلنے کو تیار ہوں، اور وہ یہ لٹکی ہوئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ابان بن سیفی کی حدیثیں۔
बाब हज़रत अबान बिन सीफ़ी की हदीसें। हदीस नंबर 25989। तर्जुमा। अदीसा बिन्त वहबान कहती हैं कि एक मर्तबा हज़रत अली उनके घर भी आए और घर के दरवाज़े पर खड़े होकर सलाम किया। वालिद साहब ने इन्हें जवाब दिया। हज़रत अली ने उनसे पूछा, अबू मुसलम आप कैसे हैं? इन्होंने कहा, खैरियत से हूँ। हज़रत अली ने फरमाया, आप मेरे साथ उन लोगों की तरफ निकलकर मेरी मदद क्यों नहीं करते? इन्होंने कहा कि मेरे खलील और आपके चचाजाद भाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे यह अहद लिया था, जब मुसलमानों में फितने रूनुमा होने लगी तो मैं लकड़ी की तलवार बना लूँ। ये मेरी तलवार हाजिर है, अगर आप चाहते हैं तो मैं ये लेकर आपके साथ निकलने को तैयार हूँ, और वो ये लटकी हुई है। मसनद अहमद। किताब हज़रत क़ारिब की हदीस। बाब हज़रत क़ारिब की हदीस। हदीस नंबर 25990। तर्जुमा। हज़रत क़ारिब से मरवी है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, हलक़ कराने वालों की बख्शिश फरमा। एक आदमी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, कसर कराने वालों के लिए भी दुआ कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर यही फरमाया कि ए अल्लाह, हलक़ कराने वालों की मग़फ़िरत फरमा। चौथी मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसर कराने वालों को भी अपनी दुआ में शामिल फरमा लिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अक़रा बिन हाबस की हदीस। बाब हज़रत अक़रा बिन हाबस की हदीस। हदीस नंबर 25991। तर्जुमा। हज़रत अक़रा बिन हाबस से मरवी है कि एक मर्तबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुज्रों से बाहर से पुकार कर आवाज़ दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कोई जवाब ना दिया। इन्होंने फिर या रसूल अल्लाह कहकर आवाज़ लगाई और कहा कि मेरी तारीफ़ बाइस ज़ीनत और मेरी मज़म्मत बाइस ऐब व शर्मिंदगी होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये काम तो सिर्फ़ अल्लाह का है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरवी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत सलमान बिन सिर्द की हदीसें। बाब हज़रत सलमान बिन सिर्द की हदीसें। हदीस नंबर 25992। तर्जुमा। हज़रत सुलेमान बिन सिर्द से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में दो आदमियों के दरमियान तल्ख़ कलामी हो गई, और इनमें से एक आदमी को इतना गुस्सा आया कि अब तक ख़याली तसव्वुरात में मैं उसकी नाक को देख रहा हूँ, जो गुस्से की वजह से सुर्ख हो चुकी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी ये कैफियत देखकर फरमाया, मैं एक ऐसा कलिमा जानता हूँ जो अगर ये गुस्से में मुब्तला आदमी कह ले तो उसका गुस्सा दूर हो जाए, और वो कलिमा ये है, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मसनद अहमद। किताब हज़रत सलमान बिन सिर्द की हदीसें। बाब हज़रत सलमान बिन सिर्द की हदीसें। हदीस नंबर 25993। तर्जुमा। हज़रत सुलेमान बिन सिर्द से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा खंदक के दिन वापसी पर इरशाद फरमाया, अब हम उन पर पेशकदमी करके जिहाद करेंगे, और ये हमारे खिलाफ अब कभी पेशकदमी नहीं कर सकेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत सलमान बिन सिर्द की हदीसें। बाब हज़रत सलमान बिन सिर्द की हदीसें। हदीस नंबर 25994। तर्जुमा। रफ़ा बिन शदाद कहते हैं कि एक मर्तबा मैं मुख्तार के पास गया, उसने मेरे लिए तकिया रखा और कहने लगा कि अगर मेरे भाई जबराइल अलैहिस्सलाम इससे ना उठे होते तो मैं ये तकिया तुम्हारे लिए रखता। मैं उस वक्त मुख्तार के सरहाने खड़ा था। जब इसका झूठा होना मुझ पर रोशन हो गया तो वालला मैंने इस बात का इरादा कर ली कि अपनी तलवार खींचकर इसकी गर्दन उड़ा दूं, लेकिन फिर मुझे एक हदीस याद आ गई जो मुझसे हज़रत सुलेमान बिन सिर्द ने बयान की थी कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी मुसलमान को पहले इसकी जान की अमान दे दे तो उसे कत्ल ना करे, इसलिए मैंने इन्हें कत्ल करना मुनासिब नहीं समझा। मसनद अहमद। किताब हज़रत तारिक बिन नशीम की हदीसें। बाब हज़रत तारिक बिन नशीम की हदीसें। हदीस नंबर 25995। तर्जुमा। हज़रत तारिक से मरवी है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने ख्वाब में मेरी ज़ियारत की उसने मुझ ही को देखा। मसनद अहमद। किताब हज़रत तारिक बिन नशीम की हदीसें। बाब हज़रत तारिक बिन नशीम की हदीसें। हदीस नंबर 25996। तर्जुमा। अबू मालिक कहते हैं कि मैंने अपने वालिद हज़रत तारिक से पूछा कि अब्बा जान, आपने तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे भी नमाज पढ़ी है। हज़रत अबू बकर, उमर व उस्मान और यहूं कूफा में तकरीबा 5 साल तक हज़रत अली के पीछे भी नमाज पढ़ी है, किया ये हज़रत क़नूत पढ़ते थे? इन्होंने फरमाया, बेटा ये नौ ईजाद चीज़ है। मसनद अहमद। किताब हज़रत तारिक बिन नशीम की हदीसें। बाब हज़रत तारिक बिन नशीम की हदीसें। हदीस नंबर 25997। तर्जुमा। हज़रत तारिक से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कोई शख्स आकर अर्ज़ करता कि या रसूल अल्लाह, जब मैं अपने परवरदिगार से दुआ करूं तो क्या कहा करूं? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ये कहा करो कि ऐ अल्लाह,
مجھے معاف فرما، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت عطا فرما اور مجھے رزق عطا فرما۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھے کو نکال کر باقی 4 انگلیوں کو بند کر کے فرمایا یہ چیزیں دنیا و آخرت دونوں کے لیے جامع ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت طارق بن نشیم کی حدیثیں۔ باب حضرت طارق بن نشیم کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25998۔ ترجمہ۔ حضرت طارق سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قوم سے یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے اور دیگر معبودان باطلہ کا انکار کرتا ہے، اس کی جان مال محفوظ اور قابل احترام ہو جاتا ہے اور اس کا حساب کتاب اللہ کے ذمے ہوگا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت طارق بن نشیم کی حدیثیں۔ باب حضرت طارق بن نشیم کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 25999۔ ترجمہ۔ حضرت طارق سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قوم سے یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے اور دیگر معبودان باطلہ کا انکار کرتا ہے، اس کی جان مال محفوظ اور قابل احترام ہو جاتا ہے اور اس کا حساب کتاب اللہ کے ذمے ہوگا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت فی بن عرد کی حدیثیں۔ باب حضرت فی بن عرد کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 26000۔ ترجمہ۔ حضرت خباب سے مروی ہے کہ ہم لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ صرف اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کی تھی، لہٰذا ہمارا اجر اللہ کے ذمے ہو گیا۔ اب ہم میں سے کچھ لوگ دنیا سے چلے گئے اور اپنے اجر ثواب میں سے کچھ نہ کھا سکے۔ انہی افراد میں حضرت مصعب بن عمیر بھی شامل ہیں، جو غزوہ احد کے موقع پر شہید ہو گئے تھے اور ہمیں کوئی چیز انہیں کفنانے کے لیے نہیں مل رہی تھی، صرف ایک چادر تھی جس سے اگر ہم ان کا سر ڈھانپتے تو پاؤں کھلے رہتے اور پاؤں ڈھانپتے تو سر کھلا رہ جاتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ان کا سر ڈھانپنے اور پاؤں پر ازخر نامی گھاس ڈال دیں، اور ہم میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جن کا پھل تیار ہو گیا ہے اور وہ اسے چن رہے ہیں۔